हेलो अस्सलाम वालेकुम। आज की वीडियो में हम एक मोटिवेशनल टॉपिक को डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि काफ़ी स्टूडेंट्स को इसकी ज़रूरत होती है। जैसे कि हमारे पास है लाइफ में कुछ करना, कैसे हम लाइफ में कुछ कर सकते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि हमें पता होता है कि जब हम गाड़ी चलाते हैं तो उसके लिए हमें उसकी चाबी की ज़रूरत होती है, तेल की ज़रूरत होती है। इसी तरह अगर हम आगे बढ़ रहे हैं तो इसके लिए हमें दो चीज़ों की बहुत ज़रूरत होती है, जिसको मैंने काफ़ी हाईलाइट किया है अपनी लाइफ में। जो कि हमारे पास एक होता है टारगेट, दूसरा होता है हमारे पास रीज़न। टारगेट आपको अपनी तरफ पुल करेगा, जबकि रीज़न आपको टारगेट की तरफ पुश करेगा पीछे से। क्योंकि हमें मंजिल तक पहुंचने के लिए ना ही सिर्फ अपने आप को आगे से मोटिवेट करना होता है, बल्कि पीछे से भी देखना होता है कि पीछे हमें किस चीज़ की ज़रूरत होती है। वरना हम सर्कल में ऐसे घूमते रहेंगे, वापस उसी पॉइंट पे आ जाएंगे जहाँ से स्टार्ट लिया था, तो हमें कुछ भी नहीं मिलने वाला। जैसे कि हमने फिजिक्स में पढ़ा होता है कि अगर एक गाड़ी इनिशियल पॉइंट से स्टार्ट होती है और वापस वही पॉइंट पे आ जाती है जहाँ से इसने स्टार्ट लिया था, तो हम फिजिक्स में कहते हैं कि डिस्प्लेसमेंट इज इक्वल टू ज़ीरो। सेम इसी तरह अगर हम मेहनत कर रहे हैं, दिन रात ट्यूशन पढ़ रहे हैं, कॉलेजेस जा रहे हैं, इंग्लिश लैंग्वेज सेंटर्स ज्वाइन किए हैं और हमारा कोई टारगेट ही नहीं है, तो हम कुछ नहीं कर सकते। हम खुद पे खुद ही ज़्यादती कर रहे हैं। एक हमारे पास वो स्टूडेंट होता है जो मेहनती होता है, उसके पास एक टारगेट होता है कुछ करने का, उसका एक रीज़न होता है कुछ करने का, चाहे वो उसकी विश ही हो, चाहे वो उसकी माँ बाप की ख्वाहिश हो, बट उसके पास एक रीज़न होता है पीछे से, और इसका टारगेट होता है कुछ बनना। तो उसका टारगेट जो है वो उसको अपनी तरफ पुल करता है, और रीज़न जो इसके पीछे से होता है वो उसको टारगेट की तरफ पुश करता है। यानी उसका एक ट्रैक बन गया, अब वो जा रहा है अपने रास्ते पे। तो हम कह सकते हैं कि जो उसका टारगेट है वो आगे है, रीज़न जो है वो उसके पीछे है। तो इनके बीच में ये जो बंदा जा रहा होगा, ये डेफिनेटली वो कुछ कर सकेगा, उस टारगेट को अचीव कर पाएगा। क्योंकि फिजिक्स भी हमें यही कहता है कि आप अगर एक सर्कल में नहीं है, स्ट्रेट लाइन में जा रहे हैं, जिसका इनिशियल और फाइनल पॉइंट उसका अलग अलग है, तो उसका डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो नहीं हो सकता। डेफिनेटली जहाँ से आपने इनिशियल लिया है, आप फाइनल तक पहुँच जाएंगे। तो इसका कोई मतलब ही नहीं बनता कि आप पीछे वापस आ सकते हैं। यानी आप फाइनल तक पहुंचने वाले ही होते हैं, आपने अपना टारगेट अचीव करना ही होता है। एक दूसरा रीज़न कि मैं समझती हूँ कि हमारे पास कुछ करने में लाइफ में हमारे पास एक बड़ा रोल प्ले कर रहा है, वो है हमारे पास गम और खुशी। गम एंड खुशी जो है, मैं इन दोनों में अगर कंपैरिजन कराना चाहूँ तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूँगी। मैंने अपनी लाइफ से एक्सपीरियंस लेके ये समझा है कि गम जो है वो हमेशा हमारे पास लाइफ में काफ़ी करेक्ट पॉइंट होता है। हमारे पास गम के बारे में हम बोल सकते हैं कि वो हमें हर रोज़ जो है वो नया चैप्टर सिखाती है। बट अगर हम खुशी की बात करें, खुशी हमें वही चैप्टर जो हमने सीखा होता है वो ही भुला देती है। लेकिन हमें पता है कि हमें सक्सेस पाने के लिए हमें सबक को भूलना नहीं चाहिए, याद रखना चाहिए। तो इसके लिए हमारे पास गम का ये पॉइंट हमारे पास यहाँ पे फिर सही निकलता है। फिर हमें ये तजुर्बा होता है ज़िंदगी में कि गम जो है वो हमें कुछ करने का कहता है, खुशी जो है वो हमें वही भूलने का बोलती है। तो हर टाइम खुश ही रहना सिखाती है। लेकिन हमें क्या करना चाहिए, खुशी भी हो लेकिन इतना भी ना हो कि आप अपने टारगेट से ही डिस्ट्रैक्ट हो जाए। खुशी बेशक हमारे पास टेम्पररी होती है, वो हमें हम उससे धोखा खा जाते हैं। इसी बेस पे हम उसको डिफ्रेंशिएट ही नहीं कर पाते कि इसका सही यूज़ हम कैसे करें। तो इसलिए हमारे पास दो टाइप के अगर हम खुशी और गम वाले बेसिस पे देखें, हमारे पास एक अमीर स्टूडेंट होता है, एक गरीब स्टूडेंट होता है। अब हम गरीब को देखते हैं कि गरीब कैसे स्टूडेंट होता है और गरीबी में वो क्या कर जाता है, और अमीर जो है वो अमीरी में क्या कर जाता है। क्योंकि हमारा जो ये रीज़न है गम एंड खुशी, वो हमारे पास गरीबी और अमीरी को अच्छे से डिफरेंशिएट कर रहा है, और इसी बेसिस पे हम कैसे सक्सेस पा रहे हैं इसको हम देखते हैं। जो हमारे पास गरीब बच्चा होता है वो क्यों गरीब होता है? क्योंकि
اس کے امی ابو کیسے پیسے کمانے کی غریبی ہوتی ہے ان کے پاس، تو اگر وہ ان کے پاس جاب نہیں ہوتی تو وہ غریب کیٹیگری میں آ ہی رہے ہوتے ہیں۔ جب ماں باپ جاب لیس ہی ہوں گے تو فیملی ظاہر سی بات ہوتی ہے کہ اس کی فیملی جو ہے وہ غریب ہوتی ہے۔ ایک باپ اس کا جو ہوتا ہے وہ کہیں سے کما کے لا کے گزارا کر لیتے ہیں۔ اب اس حالت میں غریب کے بچے محنت کرتے ہیں، خود کو اس قابل بناتے ہیں کہ ہر چیز محنت لگن سے کرے اور کامیابی کے ٹریک پہ وہ چلنا شروع کر ہی دیتے ہیں، اور ان کے پاس جو پہلا والا پوائنٹ میں نے بتایا تھا ٹارگٹ اور ریزن بھی بن جاتا ہے۔ جیسے کہ ٹارگٹ اس کا ہوتا ہے کہ کچھ بننا، ریزن ان کی غریبی ہوتی ہے۔ تب ہی ہمارے پاس جب ہم ڈیفرنٹ فیلڈز میں جا کے دیکھیں ہمارے پاس غریب لوگوں کے بچے ہی کافی آگے ہوتے ہیں جن کے ریزنز یہی ہوتے ہیں۔ اور اگر ہم امیر باپ کے بیٹا ہو بیٹی ہو اس کی بات کریں، ہمارے پاس ایک امیر اسٹوڈنٹ ہو، ماں باپ اچھا کما رہے ہیں، اس کے یعنی اگر اس کا باپ ہی اکیلا کما رہا ہے تو وہ اچھا کما رہا ہے، اسی لیے وہ امیری اس کے نام کے ساتھ آ رہی ہے، تو یعنی یا اگر وہ بیک گراؤنڈ اس کا بہت اچھا ہے تو وہ امیر کیٹیگری میں ہی آ رہے ہیں۔ اب کیا ہوتے ہیں وہ بچے جو ہے وہ اچھے سے اسکول، اچھے کپڑے، اچھی فیسلٹی سے واقف ہوتے ہیں، ان کا دل بھر گیا ہوتا ہے، ان کو کوئی ٹینشن ہی نہیں ہوتی، بلکہ وہ جو مانگتے ہیں وہ اسی ٹائم ان کے لیے افورڈ ہو جاتا ہے، وہ مل رہا ہوتا ہے، تو وہ محنت کیوں کرے؟ ایک تو کویسچن ہوتا ہے نا ان کے دماغ میں، اور یہی بات ہوتی ہے جو ان کو اپنے راستے سے وہ ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہیں۔ بٹ یہ کویسچن آتا ہے کہ وہ محنت کیوں کرے جب اس کے پاس سب موجود ہے، ان کی زندگی کی ہر بھوک ان کے ماں باپ نے ختم کی ہوتی ہے، ان کو پیٹ کے خالی ہونے کا اندازہ ہی نہیں ہوتا، یوں ہی وہ اپنی زندگی میں خوشحال ہوتے ہیں، اور ان کو لگتا ہوتا ہے کہ ہر روز ہمارا اسی طرح اچھے سے گزرے گا اور ہمیں ہر چیز جو ہے وہ ہمیں ملتی رہے گی۔ اسی طرح وہ زندگی کا جو نیا سبق ہوتا ہے، جو میں نے بولا کہ غم سکھاتی ہے، وہ سبق سیکھنے سے محروم ہو جاتے ہیں اور اس ٹریک پہ چلتے ہیں جو یاد کیا ہوا سبق ہوتا ہے وہ بھول جا رہے ہوتے ہیں۔ تو اسی لیے جو غم اور خوشی جو ہے وہ ہمارے پاس ہمارے سکسیس میں، ہمارے گول اچیو کرنے میں کافی میٹر کرتی ہے۔ اگر ہم دیکھیں تو خوشی جو ہے وہ ہم نے دیکھی ہوتی ہے، ہم کمفرٹ زون میں ہوتے ہیں، ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ نہیں ہمیں تو کچھ کرنا ہی نہیں ہے، ہمارے پاس سب اویلیبل ہے، ہم خوش ہوتے ہیں۔ بٹ ایک طرف جو غم ہوتا ہے وہ ہمیں بے چین کر کے رکھ رہا ہوتا ہے، اور ہم یعنی کمفرٹ ہی نہیں ہوتے اپنی لائف میں، تو وہ چیز ہمیں یعنی موٹیویٹ کرتی ہے کہ کچھ کرو۔ اور اگر ہم ایک ایگزامپل کی بات کریں جو ہمارے پاس بل گیٹس ہے، بل گیٹس ہی ہمارے پاس ایک اچھا ایگزامپل ہے، جو ہم کہتے ہیں ڈیفیکلٹیز اور غم والا ٹریک جو ہے وہ ہمارے پاس بل گیٹ ہی وہاں کا سب سے بیسٹ ایگزامپل ہے، جو کہ ایک غریب باپ کا بیٹا تھا، اور ہم آج دیکھ سکتے ہیں کہ بل گیٹس ہمارے پاس کس پوزیشن میں ہے، اور ہم یہ جانتے ہیں کہ بل گیٹس جو ہے وہ دنیا کا سب سے امیر ترین بندہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو ہم اس پوائنٹ پہ یہی کہہ سکتے ہیں کہ ہمیشہ سلیکٹ دا پاتھ ویئر یو نو اٹس ٹف، ہارڈ، ویری ڈیفیکلٹ اینڈ یو ول سی سون بیہائنڈ دیٹس always a brightness۔ سو غریب جو بچہ ہوتا ہے وہ سورو ڈیفیکلٹیز ان سب کو وہ فیس کر چکا ہوتا ہے، اسی لیے وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ کامیابی کی قدر کیا ہوتی ہے، اور اچھے سے کمانا اور اچھے لائف کو اچھے سے اسپینڈ کرنا کیا ہوتا ہے، تو وہ اس چیز کا بھوکا ہوتا ہے اور وہ اچیو کر لیتا ہے۔ اب